नाज़रीन, ड्रामा सीरियल बेलगाम की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अफनान रमशा को कहता है, रमशा एक बार फिर सोच लो, शानी से शादी करने का तुम्हारा ये फैसला जज्बाती तो नहीं? क्या तुम खुश रह सकोगी? रमशा कहती है, अफनान मैंने कल के बारे में सोचना छोड़ दिया है। होगा वही जो मेरी किस्मत में लिखा है। और वैसे भी मैंने आज तक जो कुछ किया है वो काबिल रश्क नहीं। तुम अपनी ही मिसाल ले लो। तुम्हें चाहा था ना, जबरदस्ती अपनाने की कोशिश भी की थी, फिर तुम मिले नहीं ना। बदले में क्या मिला? जमाने भर के ताने, शर्मिंदगी, सब कुछ तो छिन गया मेरा। मेरा बाप, मेरी माँ, उनकी मौत की जिम्मेदार मैं हूं। अफनान कहता है, रमशा तुम्हारे साथ जो कुछ हुआ उसका जिम्मेदार मैं हूं। सारी रात सो नहीं सकता। कसूरवार मैं हूं और सजा तुम्हें मिल रही है। ये तो इश्क की सौगात है अफनान, कभी खुशी कभी गम। मगर अब मैं नहीं चाहती कि मेरी वजह से किसी का घर बर्बाद हो, किसी का दिल टूटे। शानी जैसा भी है, जैसे भी मुझे रखेगा मैं रह लूंगी। बीवी को अगर नौकरानी बनाकर रखेगा तो तब भी मैं एडजस्ट कर लूंगी। लेकिन ये हरगिज बर्दाश्त नहीं कर सकूंगी कि मेरी वजह से मामू जान को कोई शर्मिंदगी हो, उन्हें कभी अफसोस ना हो कि उन्होंने जिसे बेटी का दर्जा दिया था वो उनकी शर्मिंदगी का बायस बनी है। अफनान कहता है, रमशा तुम अब्बू की फिक्र मत करो, मैं अब्बू को समझा लूंगा। मुझे पूरा यकीन है वो तुम्हारी शादी किसी ऐसे शख्स के साथ नहीं करेंगे जिसकी नीयत ठीक ना हो। वो तुमसे शादी करके तुम्हारा सब कुछ छीनना चाहता है। रमशा कहती है, अफनान आप मेरी फिक्र करना छोड़ दीजिए। अब तो मुझे भी अपनी जिंदगी की परवाह नहीं, फिर तुम क्यों फिक्र करते हो मेरी? वैसे भी मेरा अल्लाह मेरे साथ है, लोगों के बुरा करने से क्या फर्क पड़ता है? मुझे अपने रब पर पूरा भरोसा है। बस डर है तो इतना, जैसा मेरा माजी था क्या मुझे माफी मिलेगी? मुझे दुनियावी सजाओं की फिक्र नहीं, मुझे अपनी आखिरत की फिक्र है। मुझे ऐसी जिंदगी बिल्कुल नहीं चाहिए जिसमें ऐश हो मगर रब ना हो। मामू जान के साथ गुजारे गए लम्हात यही मेरा सबसे बड़ा असासा है। विरासत में मुझे रब मिल गया और कुछ नहीं, मैं मुतमईन हूं। तुम्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं। रमशा की आंखों में आंसू थे, अफनान की आंखें भी नम थी। अफनान कहता है, रमशा तुम रो रही हो? रमशा कहती है, रो तो तुम भी रहे हो। अफनान कहता है, मेरा जमीर मुझे मुलामत कर रहा है। मेरे अंदर सुकून कैसे हो सकता है जब तक तुम्हें सुकून में न देखूं? रमशा कहती है, अफनान मेरी फिक्र छोड़िए, आप अलीजे की फिक्र कीजिए। मेरी वजह से वो बहुत बेचैन है और उसे बेचैन होना भी चाहिए, क्योंकि वो आपकी बीवी है, आपसे मोहब्बत भी करती है। आज के बाद मेरे बारे में सोचना छोड़ दीजिए। अलीजे भी सुन रही थी। उसे लगा वाकई मैं एक ऐसी लड़की से डर रही हूं जिसे दुनिया की नहीं, आखिरत को पाने की फिक्र है। अलीजे अपने कमरे में चली जाती है। अफनान बोझिल कदमों से अलीजे के कमरे में चला जाता है। अलीजे सो रही थी और अफनान बेचैनी से करवटें बदल रहा था। अलीजे कहती है, अफनान तुम जाग रहे हो? तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? अफनान अलीजे की तरफ ऐसे देखता है जैसे कह रहा हो, अलीजे रमशा के इस गम में मैं और तुम बराबर के शरीक हैं। तुम कैसे सुकून से रह सकती हो? अगर तुम बात को समझने की कोशिश करती तो आज रमशा को जहन्नुम में न कूदना पड़ता। दूसरी तरफ इन्हीं कहती, अम्मी मुझे तो बड़ी हैरत हो रही है, रमशा शानी भाई से शादी के लिए कैसे मान गई? वो तो भाई को पसंद ही नहीं करती। एनी कहती, अम्मी मुझे बहुत अफसोस हो रहा है, रमशा के साथ जो कुछ हो रहा है गलत हो रहा है। अब्बू और शानी भाई रमशा को सुकून से नहीं रहने देंगे। एनी की माँ कहती है, हाँ तुम ठीक कह रही हो, तुम्हारे बाप की नीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं। अगर नीयत ठीक होती तो रमशा और महनाज भाभी को घर से भागना ना पड़ता और ना भाभी की जान जाती। सही पूछो तो भाभी का कत्ल हुआ है और तुम्हारे अबू इस कत्ल के जिम्मेदार हैं। बस मुझे तो डर लग रहा है, जब सजा का वक्त आएगा तो मैं और तुम भी उसी कटहरे में खड़े होंगे जहां जजा और सजा मिल रही होगी। अगर तुम्हारे अबू ने अब रमशा के साथ किसी किस्म की ज्यादती की कोशिश की तो मैं खामोश नहीं रहूंगी, चाहे मुझे इसकी कोई भी कीमत अदा करनी पड़े। अलीज़े खामोश थी। अफशीन कहती है, तुम्हारा मुंह क्यों लटका हुआ है? तुम्हें तो खुश होना चाहिए, रमशा नाम का कांटा तुम्हारी जिंदगी से हमेशा हमेशा के लिए निकल जाएगा। तुम्हें नहीं पता
میں نے رمشا کے چچا کو کیسے رمشا کے رشتے کے لیے راضی کیا تھا۔ وہ بہت ہی لالچی قسم کا آدمی ہے۔ جب میں نے اسے بتایا کہ بھائی جان نے رمشا کو اپنی بیٹی بنا رکھا ہے اور بیٹیوں کو گھر سے خالی ہاتھ رخصت نہیں کیا جاتا، تو اس کی آنکھوں میں لالچ کی چمک صاف نظر آتی تھی۔ فوراً ہی راضی ہو گیا۔ علیزہ کہتی امی پتہ نہیں مجھے کیوں گلٹی فیل ہو رہی ہے۔ اگر رمشا شادی کر کے اس گھر سے چلی گئی اور خوش نہ رہ سکی تو میں بھی اپنے آپ کو رمشا کا مجرم سمجھوں گی۔ افشین کہتی ہے ایک تو مجھے تمہاری سمجھ نہیں آتی، پل میں تولا پل میں ماشا۔ کل تک تو تم اسے 1 منٹ سے پہلے اس گھر سے نکالنے کے لیے بے چین تھی، اب تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ علیزہ کہتی امی میں نے کل افنان اور اس کے درمیان ہونے والی باتیں سنی تھی۔ رمشا ایسی لڑکی نہیں جیسے میں اسے سمجھتی تھی۔ مجھے ایسے لگتا ہے کہ اب دنیا سے اسے کچھ نہیں چاہیے، اسے کسی چیز کی طلب نہیں ہے۔ وہ کہہ رہی تھی جن کا بندہ نہیں ہوتا ان کا خدا ہوتا ہے۔ امی یہ بڑی گہری بات کی ہے اس نے۔ اسی وقت سے مجھے لگتا ہے کہ رمشا جیسی لڑکی میرا کچھ نہیں چھین سکتی اور نہ ہی افنان مجھ سے دور جائے گا۔ اگر افنان کو کچھ کرنا ہوتا تو وہ بہت پہلے ہی کر لیتا، سب میرا وہم تھا۔ قاسم رمشا کو کہتا ہے مجھے پتا ہے تم نے شانی سے شادی کا فیصلہ مجبوری میں کیا ہے، میں یہ بھی جانتا ہوں کہ تمہارا یہ فیصلہ میری پریشانیاں کم کرنے کے لیے ہے۔ رمشا کہتی مامو جان آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ نے جو راہ مجھے دکھائی ہے وہ میرے لیے کافی ہے، پھر آپ کی دعائیں بھی تو ہیں میرے ساتھ۔ اگر مشکل وقت آیا تو بھی میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں کہ میں پوری ایمانداری سے ان مشکلات کا سامنا کروں گی۔ میرا اور شانی کا رشتہ مجبوری کا ہے، میں یہ بھی جانتی ہوں، مگر میں اس رشتے کو نبھاؤں گی۔ مجھے میرے اللہ پر پورا بھروسہ ہے، وہ کبھی میرے ساتھ برا نہیں ہونے دے گا۔ قاسم رمشا کے سر پر ہاتھ رکھتا ہے انشاءاللہ تمہارے ساتھ برا ہوگا بھی نہیں، مگر وعدہ کرو تم اپنے اس ماموں کو اپنے اچھے برے وقت میں یاد رکھو گی۔ رمشا ہاں میں سر ہلاتی ہے۔ دوسری طرف شانی کا باپ رمشا بہت پڑپڑاتی تھی، کئی بار اس نے میرا سامنا کرنے کی کوشش کی، اب اس کے پر کٹ جائیں گے۔ اب دیکھوں گا کیسے مجھ سے حساب کتاب کی باتیں کرے گی۔ یہ گھر بھی میرا ہے اور دکان بھی میری۔ شانی کو بھی بار بار رمشا کی باتیں یاد آ رہی تھی۔ شادی وہ بھی تم سے، میں اتنی خوبصورت لڑکی، تم نے سوچا بھی کیسے کہ میں تم سے شادی کروں گی؟ ناظرین آگے چل کر رمشا اور شانی کی شادی ہوگی اور رمشا کے ساتھ تو بہت زیادتیاں بھی ہوں گی۔ رمشا اپنا گھر اور دکان بھی شانی کے نام کر دے گی۔ شانی کا رویہ پھر بھی رمشا کے ساتھ اچھا نہیں ہوگا۔ اینی اور سلما رمشا کا پورا ساتھ دیں گی۔ رمشا کا صبر ایک دن ضرور رنگ لائے گا جب شانی کو احساس ہوگا کہ اس نے رمشا کے ساتھ زیادتی کی ہے۔ اسی دوران میں افنان کئی بار رمشا کی مدد کرنے کی کوشش کرے گا، مگر رمشا ہر بار افنان سے مدد لینے سے انکار کر دے گی۔ علیزے اور افنان کے درمیان اونچ نیچ اور تنازعات بڑھتے رہیں گے، دونوں کے درمیان طلاق بھی ہوگی۔ شانی بھی رمشا کو گھر سے نکال دے گا۔ اس طرح رمشا اور افنان ایک بار پھر ایک ہو جائیں گے۔ ڈرامہ بے لگام میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔